बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक बेहतरीन और ताज़ा तरीन अपडेट के साथ आपके साथ हाज़िर हूँ। कुफ्र टूटा खुदा खुदा करके बिल आखिर हुकूमत पंजाब स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट ने क्लास 4 की भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। 21 अक्टूबर 2022 का ये नोटिफिकेशन आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। गवर्नमेंट ऑफ द पंजाब स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट ने तमाम हेड ऑफ़ डिपार्टमेंट्स जो स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट के साथ अटैच हैं, जिनमें DPS सेकेंडरी, एलिमेंट्री, पंजाब टेक्स्ट बोर्ड, पैक और बहुत सारे दूसरे इदारे और तमाम अजला के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर्स जो है उनके नाम जो उन्होंने मरासला जारी किया। और इस नोटिफिकेशन का जो टाइटल है वो है रिक्रूटमेंट ऑफ नॉन टीचिंग स्टाफ BPS 1 to BPS 4 अंडर स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट। स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट में ये क्लास 4 की भर्ती हो रही है। अब ये भर्ती कैसे होगी, आपने दरख्वास्त कहाँ पे जमा करवानी है, कौन से लोग इस पे अप्लाई कर सकते हैं, दरख्वास्तें कहाँ जमा करवानी हैं, किस तरह की दरख्वास्त होगी और बहुत सारे सवालात के जवाबात मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। अगर आपने भी या आपके किसी रिश्तेदार ने दरख्वास्त जमा करवानी है तो ये आपके लिए वीडियो बहुत मुफीद हो सकती है। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए ताकि हर आने वाली नई इस तरह की वीडियो आप तक जल्दी पहुंच सके। दरख्वास्त देने के लिए बस आपने करना ये है कि वीडियो को मुकम्मल देखना है ताकि आपसे कोई भी स्टेप रह ना जाए और आपकी दरख्वास्त जो है वो रिजेक्ट ना हो जाए। लीजिए जनाब, शुरू करते हैं, अपनी वीडियो की तरफ आते हैं। तो सबसे पहले जो है उन्होंने कहा है कि ये जो रिक्रूटमेंट हो रही है नॉन टीचिंग स्टाफ की BPS 1 से BPS 4 की, ये रिक्रूटमेंट पॉलिसी जो 2004 और उसके बाद जो है अभी की जो रिक्रूटमेंट पॉलिसी है 2022 की, उसके अंडर जो है ये आती है। उसके बाद इन्होंने जो है वो सारे के सारे डिस्ट्रिक्ट के एजुकेशन अथॉरिटीज़ हैं उन्होंने सिलेक्शन कमेटीज़ बना दी हुई हैं और उसके बाद कम्पिटेंट अथॉरिटी भी बना दी है और उन्होंने एनेक्सेस बना दी हैं कि उसमें सारी की सारी जो है वो डिटेल दी गई हुई है और पूरी की पूरी डिटेल इन्होंने इसी नोटिफिकेशन में दे दी है जो मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूँ। ये नोटिफिकेशन सेक्शन ऑफिसर रिक्रूटमेंट ने 21 अक्टूबर 2022 को साइन किया है और आज ही आपके सामने जो है ये सारी की सारी चीज़ें शेयर हो रही हैं। इसके बाद सबसे अहम बात जो है वो ये है कि पोस्ट ब्रेकअप ऑफ नॉन टीचिंग स्टाफ तमाम जितने भी पंजाब के डिस्ट्रिक्ट हैं जो अभी नए 5 बने हैं उनके अलावा 36 डिस्ट्रिक्ट यानी अभी वो इसमें शामिल नहीं हैं। अभी जो नए अजला हैं उनकी रिक्रूटमेंट जो है वो बाद में होगी। 36 अजला इसमें शामिल हैं और उनकी सारी की सारी डिटेल यहाँ पे दी हुई है। नंबर ऑफ़ पोस्ट जो है वो कितनी एडवर्टाइज्ड होंगी ये आप अपने ज़िले के सामने मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं। उसके बाद उन्होंने नायब कासिद, क्लास 4, स्वीपर, माली, चौकीदार, लैब अटेंडेंट, बुलावी, सैनिटरी वर्कर, सिक्योरिटी गार्ड, बेलदार, वाटरमैन और अदर्स की पोस्टें भी यहाँ पे रखी हुई हैं। तो ये आप अपनी स्क्रीन को पास करके अपने डिस्ट्रिक्ट के सामने अपनी सारी की सारी असामियों की तफसीलात मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं और यहाँ पे भी सेक्शन ऑफिसर रिक्रूटमेंट स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट के दस्तखत मौजूद हैं और ये इस बात की तस्दीक करते हैं कि ये सारी की सारी चीज़ें ओरिजिनल हैं और ये रिक्रूटमेंट तो हो के रहेगी। और दूसरे एनेक्सिस B पे आ जाते हैं। अब गवर्नमेंट ऑफ द पंजाब स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट ने 11 अक्टूबर को एक नोटिफिकेशन जारी किया था और उन्होंने ये नोटिफिकेशन जो है ये रिक्रूटमेंट के हवाले से जारी किया था कि कौन से मेंबरान इस कमेटी का हिस्सा होंगे और किस तरीके से ये सिलेक्शन जो है वो अपने पाए तकमील को पहुँचेगी। तो हाँ जी, कंपोजिशन ऑफ सिलेक्शन कमेटी एट डिस्ट्रिक्ट लेवल जो है वो इस तरीके से होगी। CEO साहब जो है वो इसको चेयर करेंगे। जिस स्कूल की सीट होगी, हाई की होगी या एलिमेंट्री की, तो उसके जो कंसर्न DO होंगे वो जो है वो मेंबर होंगे। 1 वोमेन रिप्रेजेंटेटिव नॉट बिलो BPS 18 यानी 18 ग्रेड की कोई भी ख़वातीन मेंबर होंगी। उसके बाद जो है वो प्रिंसिपल होंगे नॉमिनेट स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट के, वो भी 17 ग्रेड से कम नहीं होंगे। उसके बाद एक जो है वो रिप्रेजेंटेटिव वो DC ऑफिस यानी डिप्टी कमिश्नर ऑफिस से होगा और एंड पे जो होगा वो सेक्रेटरी या अपॉइंटिंग अथॉरिटी जो है वो इस कमेटी का हिस्सा होंगे। ये तो हो गई कमेटी और इस पे भी उन्होंने अपने दस्तखत सब्त फरमा दिए हैं। उसके बाद आ जाता है जी एनेक्सिस C, खाली असामियों की तफसील, यानी हर ज़िला इस फॉर्मेट के मुताबिक अपनी असामियों की
جو ہے وہ اشتہار اپنے مقامی اخبار میں دے گا۔ اوپر لکھا ہوا ہے ضلع کا نام، اس کے بعد ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی ضلع کا نام آئے گا، میں درج ذیل خالی اسامیوں کے لیے ضلع خالی جگہ کے سکونتی اہل امیدواروں سے کا سادہ کاغذ پر ہاتھ سے لکھی ہوئی درخواستیں مطلوب ہیں، یعنی آپ نے ہاتھ سے درخواست لکھنی ہے، ہر لحاظ سے مکمل درخواستیں، ماں مصدقہ، نقول، قومی شناختی کارڈ، تعلیمی اسناد 2 عدد، پاسپورٹ سائز تصاویر، ڈومیسائل، مورخہ، وہ جو تاریخ آپ کو اشتہار میں دی جائے گی تک وصول کی جائیں گی۔ اسی ٹائپ کے اشتہار جو ہے اب ہر ضلع کے مقامی اخباروں میں آنا شروع ہو جائیں گے، اور آپ نے کرنا یہ ہے کہ اپنے جو مقامی اخبار ہیں ان کو ڈیلی آپ نے پڑھتے رہنا ہے، اور سوشل میڈیا پر بھی ہر ضلع کے جو گروپس بنے ہوئے ہیں وہاں پہ جو ہے وہ اشتہار جب آنا شروع ہو جائیں گے تو تقریباً سب لوگوں تک پہنچ جاتے ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے جو ہے وہ اسامیوں کی تفصیل لکھی ہوئی ہے کہ کل اسامیاں کتنی ہوں گی، اس میں اوپن میرٹ ہے، 20% کوٹا جو ہے وہ ان سروس ملازمین کا ہے۔ ان سروس ملازمین کا مطلب ہوتا ہے جو ابھی کام کر رہے ہیں، یعنی ٹیچر ہیں، مالی ہیں، کوئی بھی جو ہے وہ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں جو لوگ کام کر رہے ہیں ان کا 20% کوٹا ہے۔ 15% خواتین کوٹا ہے، یعنی 15% جو ہے اس میں خواتین ہوں گی جن میں بلاوی کی سیٹ ہوتی ہے۔ 15% اقلیتی کوٹا ہوگا۔ اقلیتی کوٹے کا مطلب ہوتا ہے کہ غیر مسلم جو ہیں وہ اقلیتوں میں جو لوگ ہیں ان کے لیے کوٹا رکھا گیا ہے، اس میں جو ہمارے پاس زیادہ ہوتے ہیں وہ سویپر ہوتے ہیں۔ 3% معذور کوٹا ہے، یعنی جو لوگ معذور ہوتے ہیں وہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ کون کون سی پوسٹیں ہیں اس میں شامل؟ نائب قاصد ہے، کلاس 4 ہے، مالی ہے، چوکیدار، بلاوی، سیکیورٹی گارڈ، بیلدار، واٹر مین، سینیٹری ورکر، لیب اٹینڈنٹ اور دیگر جو ہے یہ شامل ہیں۔ درخواستیں وصول کرنے کی مجاز اتھارٹیز کون سی ہیں، آپ کہاں کہاں پہ درخواست جمع کروا سکتے ہیں، یہ بھی انہوں نے ساری کی ساری چیزیں کلیئر کر دی ہیں۔ ہائی اور ہائر سیکنڈری اسکول کی اوپن میرٹ کی خالی اسامیوں کے لیے درخواستیں متعلقہ ہائی اور ہائر سیکنڈری اسکول مردانہ یا زنانہ میں جمع کروائی جائیں گی۔ اگر آپ کی سیٹ ہائی یا ہائر سیکنڈری اسکول میں ہے تو آپ اپنی ہاتھ سے لکھی ہوئی درخواست اپنے جو ہے ہائی یا ہائر سیکنڈری اسکول کے ہیڈ ماسٹر کے نام لکھیں گے اور انہی کو ہی جمع کروائیں گے، اور یاد رکھیں گے کہ وہاں سے ڈائری نمبر لینا مت بھولیں ورنہ آپ کی درخواست کھو کھاتے چلی جائے گی۔ نمبر 2 جو ہے ایلیمنٹری اور پرائمری اسکول کی اوپن میرٹ کی خالی اسامیوں کے لیے درخواست جو ہے وہ متعلقہ ڈپٹی ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر جو تحصیل لیول پہ آفس ہوتے ہیں وہاں پہ آپ ڈپٹی کے آفس میں جمع کروا سکتے ہیں۔ اگر آپ کا پرائمری اسکول زنانہ ہے تو زنانہ آفس میں جمع کروائیں گے، اور اگر آپ کی سیٹ مردانہ آفس میں ہے تو آپ مردانہ آفس میں جمع کروائیں گے۔ مزدور کوٹا، خواتین کوٹا، اقلیتی کوٹا کی جو 20% ان سروس ریٹائرڈ ملازمین انہوں نے کلیئر کر دیا ہے کہ ان سروس اور ریٹائرڈ ملازمین کے لیے جی کوٹا، اس کی جو خالی اسامیوں کے لیے درخواستیں ہوں گی وہ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر سیکنڈری یعنی DEO SC کے دفاتر میں جمع کروائی جائیں گی۔ اور انہوں نے نوٹ میں ایک چیز لکھ دی ہے، مندرجہ بالا کے علاوہ کسی بھی غلط فارم پر جمع کروائی گئی درخواستیں ناقابل قبول ہوں گی۔ فارم یعنی کسی بھی پلیٹ فارم پہ آپ غلط جگہ پہ جمع کروا دیتے ہیں اپنی پرائمری اسکول والی جو آپ کی درخواست ہے وہ DO کے آفس یا CO کے آفس میں جمع کروا دیتے ہیں تو وہ غلط تصور ہوگی اور کاؤنٹ نہیں ہوگی۔ اس کے بعد انہوں نے شرائط و ضوابط لکھے ہیں۔ نائب قاصد کلاس 4 مالی، چوکیدار، بلاوی، سیکیورٹی گارڈ، بیلدار، سینیٹری ورکر اور واٹر مین کے لیے تعلیمی قابلیت خواندہ ہے، یعنی صرف وہ پڑھا لکھا ہو، پڑھنا لکھنا جانتا ہو۔ لیب اٹینڈنٹ کے لیے بنیادی قابلیت انہوں نے میٹرک سائنس رکھی ہے۔ عمر کی حد جو ہے وہ 18 تا 40 سال ہوگی۔ مزید یہ کہ گورنمنٹ کی ہدایات نمبری انہوں نے نوٹیفیکیشن کا نمبر دیا ہے جو 26 جنوری 2022 کو ہوا تھا۔ بلائی 31 دسمبر 2022 تک بلائی عمر کی حد میں 2 سال کی عمومی رعایت دی گئی ہے، کیونکہ کرونا کی وجہ سے ساری کی ساری چیزیں ٹھپ ہو گئی تھی تو حکومت پنجاب نے 2 سال کی رعایت دے دی تھی۔ اس کے بعد انہوں نے ساری کی ساری شرائط نیچے لکھی ہوئی ہیں، ان کو آپ ایزیلی پڑھ سکتے ہیں، ریڈ آؤٹ کر سکتے ہیں، کون کون سی چیزیں آپ کو اس کے ساتھ لگانی ہیں وہ ایک ایک کر کے آپ پڑھتے جائیں اور آپ کو ساری کی ساری جو ہے وہ سمجھ آتی جائے گی۔ اس کے بعد جب آپ یہ ساری چیزیں پڑھ لیں گے تو اس کے بعد اینڈ پہ جو انہوں نے دیا ہے وہ ہے انٹرویو شیڈیول، یعنی آپ کا انٹرویو کون سی تحصیل میں، کون سی تاریخ کو اور کون سی اسامی کے لیے جو ہے وہ ہوگا۔ انہوں نے نوٹ دیا ہے کہ علیحدہ کال لیٹر جاری نہیں کیا جائے گا۔ مزید برآں میرٹ لسٹ کے علاوہ تمام کوٹا کے انٹرویو بمقام ضلع لیول پر ہوں گے، یعنی ضلع کا کوئی ایسا اسکول ہوگا جو ماڈل اسکول ہوگا اس میں جو ہے وہ انٹرویو لے لیں گے۔
जिसकी तारीख़ जो है वो आपको चीफ़ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी मुकर्रर करेंगी और उसके बाद वो आपके इंटरव्यू जो है वो पाए तकमील को पहुँचेंगे और इसके बाद आपकी रिक्रूटमेंट फ़ाइनल हो जाएगी। और एंड पे एक बात का इजाफ़ा करता चलूँ कि ये टोटल जो है इसको हम सियासी भर्ती कह सकते हैं। अगर आपके सियासी सोर्सेज अच्छे खासे हैं तो आप अपनी नौकरी इस नौकरी के लिए अपने रिलेटिव्स, भाई, कज़न किसी को भी अप्लाई करवा सकते हैं। अगर आप सियासी तौर पर मजबूत नहीं हैं तो मेरे भाई वक्त ज़ाय करने की ज़रूरत नहीं है। ये असामियाँ आपके लिए नहीं हैं। ये असामियाँ प्योरली सियासी भर्ती होती है और सियासियों के कोटे में दे दी जाती हैं। और इसी तरह इस दफ़ा भी ऐन मुमकिन है कि ये सियासियों को दे दिया जाए ये वाला कोटा, क्योंकि दर्जा चहारम का सारा कोटा सियासियों के पास होता है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपने दूसरे दोस्तों को भी बताइए। किसी भी सवाल के जवाब के लिए आप कमेंट लिख सकते हैं। हमारे साथ जुड़े रहने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।